बात सुनकर एकदम सीधी होकर बैठ गई। बैठने के बाद वो बोना इसका पूरा नजर आया तो ये देखकर हक्का बक्का रह गई कि बोने की एक ही टांग थी जो धड़ के बिल्कुल दरमियान लगी थी और पाँव भी नहीं था। एक लम्हे को इस अजीबुल हलकत महलूक को देखकर शकुंतला के रोंगटे खड़े हो गए। फिर जब उसे एहसास हुआ कि ये तो इसके हुक्म का ताबिया महाबैर है तो उसको कुछ ढारस हुई। कौन है तू? शकुंतला सहमी हुए लहजे में बोली तो बोना हंस पड़ा। इसके हंसने की आवाज ऐसी थी जैसे लोहे या सिल्वर की देगची में बहुत से पत्थर डालकर देगची को हिलाया जाए उसकी जो आवाज पैदा होती है। तुमने खुद ही बुलाया है मालकन, और खुद ही पूछ रही है कि मैं कौन हूँ? अच्छा, तो तुम मेरे महाबैरों के सरदार हो? जी मालकन। क्या नाम है तुम्हारा? शकुंतला अब संभल चुकी थी। चमत्कार हूँ, शकुंतला ने सोचने के अंदाज में कहा। क्या चमत्कार दिखा सकते हो मेरे हुक्म पर? शकुंतला होले से मुस्कुराई। पहाड़ उल्टा सकता हूँ, उसने मिनमिनाती हुई सीटी नुमा आवाज में कहा। जहाँ हुक्म करो वहां ले जा सकता हूँ। तुम्हारे हुक्म पर हर चीज हाजिर और किसी भी चीज को गायब कर सकता हूँ। तुम्हारे दुश्मनों को खत्म कर सकता हूँ और हर वो काम जो तुम कहो मालकिन कर सकता हूँ और करने का पाबंद हूँ। गुरु नारायण को कत्ल करो, शकुंतला खुश होकर तेजी से बोली। मेरी खाल के जूते बनवा लो, मगर ये काम फिलहाल मेरे बस में नहीं मालकन। गुरु नारायण तीर्थ जाप करके मंडल से बाहर आने वाला है, अब तू भी इसी के हुक्म की गुलाम होगी। मेरी औकात क्या है? चल दफा हो जा, बदशक्ल बकवास किया जा रहा है, शकुंतला ने कहा तो चमत्कार यूं अपनी जगह से गायब हुआ जैसे वाकई किसी ने चमत्कार दिखाया हो। चमत्कार के जाने के बाद शकुंतला का जी भर आया। उसे अब हालात पलटने की तवक्को नहीं थी। वो ऐसे भंवर में आ फंसी थी जहाँ जहाँ इसके महाबैर भी बेबस थे और हुचकरान और सामरी भी। वो बेख्तियार रोने लगी और तकिए पर सर रखे कितनी देर अपनी बेबसी का रोना रोती रही। न जाने फिर कब इसकी आंख लग गई। परिंदों के चहचहाने से इसकी आंख खुल गई। खिड़कियों और रोशनदानों से सुबह की रोशनी नूर की शक्ल में कमरे के अंदर आ रही थी। शकुंतला रात भर की नींद के बाद तरोताजा हो चुकी थी। उसने एक तौबा शिकन अंगड़ाई ली और उठ बैठी। सुबह की ठंडी ठंडी हवा खुशगवारियत का एहसास पैदा कर रही थी। अचानक एक ख्याल शकुंतला के जहन में छपाके की तरह पैदा हुआ कि ये कौन सी जगह है और इस घर के इर्द गिर्द का मंजिर क्या है? ये किसका घर है? कल सारा दिन तो इंतहाई प्रागंदा था, जिसकी बिना पर ऐसी बातों पर इसका ध्यान न आया था। वो उठी और अपना भारी भरकम लिबास घसीटते हुए खिड़की के पास आई। बाहर दूर तक एक वादी का मंजर था। ये एक सरसब्ज वादी थी, हर तरफ सब्जा और हरियाली खूबसूरत मंजर पेश कर रही थी। दूर एक नदी या दरिया बहता हुआ नजर आ रहा था। इससे भी परे पहाड़ नजरों को भले महसूस हो रहे थे। वादी में हर तरफ रंग बिरंगे फूल और मुख्तलिफ अलग परिंदे अटकेलियां कर रहे थे और कहीं कहीं लोग आ जा रहे थे। शकुंतला खिड़की से हटकर कमरे के दरवाजे के पास आ गई और बाहर निकल आई तो इसने अपने आप को दाएं से बाएं जाते हुए कशादा बरामदे में पाया। बरामदे से आगे खुला बागीचा और सामने लोहे का कबाड़ था। पूरे मकान के गिर्द दीवार थी। अब इसने पूरे मकान में घूम फिर कर देखा तो पता चला कि ये 3-4 कमरों पर मुश्तमिल मकान था। एक छोटा बावर्ची खाना और एक नहाने का कमरा था। पूरे घर में ना तो कोई जीरू मौजूद था और ना ही इस घर के आसपास करीब ही कोई दूसरा मकान था। खुली फजाओं में ये अकेला मकान खासा खूबसूरत बनाया गया था। अलबत्ता दूर कहीं कहीं घर और लोग शकुंतला को नजर आ रहे थे। शकुंतला वापस कमरे में आ गई। शकुंतला को इसका शदीद भूख महसूस हुई और उसके साथ प्यास भी। तो उसने एक सर्द आह भरी और सोचा, कल तक मेरे आगे पीछे बांदियां कनीजें फलों के मशरूब और खाने का सामान तैयार करके रखती थी और आज मैं एक तरह से इस घर में कैद हूँ। सामरी ने जाते जाते मुझे यहाँ से बाहर निकलने पर पाबंदी लगा दी है। क्यों ना फिर चमत्कार को बुलाऊं, इसने सोचा और जहन चमत्कार का नाम भी दोहराया तो फौरन ही इसे गर्म हवा का थपेड़ा लगा और फिर चमत्कार अपने मुकम्मल मकरू वजूद के साथ हाजिर हो गया। क्या हुक्म है मालकिन? तुमने मुझे क्यों याद किया? शकुंतला ने उसे नजर भर कर देखा और बोली, बदशक्ले, मुझे तुम कहता है? अदब से मुहातिब किया कर। जी बेहतर मालकिन। चमत्कार ने शर्मिंदा होकर नजर झुका दी। मुझे इंसानी खून चाहिए, जिंदा इंसान और इसका खून। शकुंतला ने हवस भरी नजरों से उसे देखकर कहा। उसे इस वक्त खून की प्यास थी। जिंदा इंसान तो इस घर में भी मौजूद है मालकिन, चमत्कार ने कहा। कहाँ? शकुंतला हैरान होकर बोली। बाहर बागीचे में सेब के दरख्त लगे तले इस घर के मकीनों को मुश्किरान ने कैद कर दिया है। हुक्म करें तो निकाल लाऊं? हाँ हाँ जल्दी करो, मुझे भी दिखाओ। चलो। शकुंतला ने उसे हुक्म दिया तो चमत्कार एक टांग पर फुदक कर बाहर की तरफ जाने लगा। शकुंतला इसके पीछे चलने लगी। बागीचे में सेब के दरख्त के पास पहुंचकर चमत्कार रुक गया और एक जगह खड़ा हो गया। फिर जोर से हवा में उछला और जमीन पर गिरा तो एकदम वहां से सारी मिट्टी हट गई और काफी नीचे सलाखों वाला बड़ा सा पिंजरा नजर आया। चमत्कार ने एक हाथ से सलाख पकड़ी और यूं पिंजरे को ऊपर उठाया जैसे हल्की फुल्की टोकरी हो और पिंजरे को बाहर जमीन पर रख दिया। पिंजरे में 2 नौजवान लड़कियां, एक उधेड़ उम्र मर्द और एक जवां साल मर्द था। चारों बड़े खौफजदा थे और चमत्कार की शक्ल देखकर मजीद खौफजदा हो गए।
البتہ خوبصورت شکنتلا کے چہرے پر مسکراہٹ دے کر ان کی جان میں جان آئی۔ یہ زمین کے اندر زندہ کیسے تھے؟ اس نے چمتکار سے سوال کیا۔ یہ حکمران کا کمال ہوگا، چمتکار بولا۔ چمتکار 5 کرسیوں کا بندوبست یہیں باغیچے میں کرو اور ان سب کو پنجرے سے باہر نکالو، اور سنو، ان میں سے کوئی فرار نہ ہونے پائے۔ شکنتلا نے حکم دیا اور لمحوں میں پنجرہ غائب اور کرسیاں حاضر ہو گئیں۔ بیٹھو، شکنتلا چاروں کو حکم دے کر خود بے نیازی سے بیٹھ گئی۔ دونوں لڑکیاں اور مرد صورتحال سمجھنے سے قاصر تھے، تاہم شکنتلا کے پراعتماد حکم کو نظر انداز نہ کر سکے اور بلا چوں چراں کرسیوں پر بیٹھ گئے۔ کھانے پینے کا بندوبست کرو، چمتکار۔ اور پلک چپکتے میں کرسیوں کے درمیان ایک میز پر انواع اقسام سبزیاں، روٹیاں اور بھنے ہوئے تازہ مرغ مسلم نظر آئے۔ کھانے میں سے ایسے بھاپ نکل رہی تھی جیسے ابھی ابھی چولہے سے اترے ہوں۔ کھاؤ، شکنتلا نے زلفیں جھٹک کر سب کو حکم دیا اور خود بھی خاموشی سے پیٹ پوجا کرنے لگی۔ ڈرتے ڈرتے چاروں انسان کھانے لگے اور تھوڑی دیر بعد ہاسی رفتار سے کھا رہے تھے۔ گزشتہ دن سے بھوکے تھے شاید۔ کھانے کے بعد سب خوفزدہ انداز میں اپنی جگہ پر ہی بیٹھے رہے اور شکنتلا نے باری باری سب کے چہروں کی طرف بغور دیکھنا شروع کیا۔ ادھیڑ عمر شخص 50 سے اوپر کا معلوم ہوتا تھا اور لڑکا تقریباً 20-22 برس کا لگتا تھا۔ لڑکیاں دونوں 18-19 کی نوجوان تھیں۔ لباس سے سب متوسط طبقے کے معلوم ہو رہے تھے۔ ایک لڑکی کی شکل لڑکے سے ملتی جلتی تھی، غالباً بہن بھائی تھے، اور دوسری لڑکی لڑکے کی پتنی ہوگی۔ شکنتلا نے اپنے تیر وچار کیا۔ کون ہو تم لوگ؟ شکنتلا کرسی کی پشت سے ٹیک لگا کر ادھیڑ عمر مرد کو اشارہ کرتے ہوئے بولی۔ بیٹی، ادھیڑ عمر نے کہنا شروع کیا، میں اپنے بچوں اور بہو کے ساتھ یہاں رہتا ہوں۔ کل صبح پتہ نہیں کہاں سے ایک آدمی نمودار ہوا اور ہمیں ایک جگہ اکٹھا کر کے کوئی جادو کیا تو ایک پنجرے میں ہم قید ہو گئے، اور پھر پنجرہ اس نے سیب کے درہ تلے دفن کر دیا۔ قبر کے اندھیرے سے آج تم نے ہمیں نجات دلائی، ہم تو زندگی سے ہاتھ دھو بیٹھے تھے۔ تمہارا کیا نام ہے؟ شکنتلا نے بوڑھے کو نظر انداز کر کے نوجوان کو اشارہ کیا جو خاصی دیر سے ایک ٹک اسے دیکھے جا رہا تھا۔ غالباً اس نے اتنی خوبصورت لڑکی پہلے کبھی نہ دیکھی تھی۔ جی سلیمان، نوجوان نے جواب دیا تو شکنتلا چونک پڑی۔ اس کا مطلب ہے کہ تم لوگ مسلمان ہو؟ جی الحمدللہ، ادھیڑ عمر شخص نے جواب دیا۔ میرا نام صبغت اللہ ہے، اور یہ نوجوان کی طرف اشارہ کر کے میرا بیٹا، اور یہ کنیز فاطمہ میری بہو ہے، اور پھر بیٹی کے شانے پر ہاتھ رکھ کر بولا، یہ میری بیٹی رقیہ ہے۔ کیا تم مسلمان نہیں ہو بیٹی؟ صبغت اللہ نے سوال کیا۔ کیوں؟ شکنتلا تیوریاں چڑھا کر بولی۔ کیا دنیا میں زندہ رہنے کے لیے مسلمان ہونا ضروری ہے؟ نہیں بیٹی، تم تو برا مان گئی، میں تو ایسے ہی پوچھ رہا تھا۔ میرا نام شکنتلا ہے۔ شکنتلا دونوں ہاتھ کمر پر رکھ کر کھڑی ہو گئی۔ میں ریاست تابانہ کی ملکہ اور زبردست جادوگرنی بھی ہوں، اور یہ بدشکل، شکنتلا نے چمتکار کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا جو ایک طرف ہاتھ باندھے خاموش کھڑا تھا، میرے قبضے میں وہ غلام ہے جو پہاڑ کو بھی میرے حکم سے ریزہ ریزہ کر سکتا ہے۔ کفر نہ بولو، اس کائنات کا ہر کام صرف اللہ کے حکم سے ہی ہوتا ہے، ہم تو بس اس کے مخلوق ہیں، اللہ کی مرضی کے بغیر تو پتہ بھی نہیں ہل سکتا۔ بکواس بند کر بڈھے، شکنتلا نے تڑاک سے ادھیڑ عمر کے منہ پر تماچا رسید کر دیا تو نوجوان سلیمان اپنی جگہ سے اٹھ کر تیزی سے شکنتلا کی طرف چھپٹا، لیکن اسے قبل کہ وہ شکنتلا تک پہنچتا چمتکار نے اس کی طرف انگلی سے اشارہ کر دیا اور سلیمان اپنی جگہ پر جم کر رہ گیا۔ میں صرف کالی ماتا اور ناگ دیوتا کو مانتی اور جانتی ہوں، جن کی نوازشوں سے میری شکتیاں اپرمپار ہیں اور جن کے کارن سے شکنتلا بے پناہ طاقتور ہے۔ اللہ کے سوا کوئی طاقتور نہیں جادوگرنی، تمہاری سب طاقتیں عارضی اور شان و شوکت دکھاوے کی ہے، اللہ تبارک تعالیٰ سب سے بڑا ہے، میں اپنے آپ کو ہی بڑا کہتی ہوں۔ شکنتلا دونوں ہاتھ کولوں پر رکھے ہوئے ٹہلتے بولی، مجھے اپنے سامنے ساری دنیا کے لوگ بونے لگتے ہیں۔ بات کردار کی ہوتی ہے شکنتلا، ورنہ قد میں تو انسان سے سایہ بھی بڑا ہوتا ہے، جو جتنا اعلیٰ ظرف ہے اتنا ہی بڑا ہے، تمہیں تو بزرگوں سے بات کرنے کی بھی تمیز نہیں۔ بوڑھے کی بیٹی رقیہ تحمل سے بولی، تو میں بدتمیزی کا مزہ ضرور چکھاؤں گی۔ شکنتلا پورے جلال سے بولی، چمتکار، جی مالکن، ان سب کو میرے کمرے میں بے بس کر کے پہنچا دو۔ جو حکم مالکن۔ اور شکنتلا پورے غرور سے کمرے کی طرف چل دی۔ گرو نارائن آج بے پناہ خوش تھا، اس نے آج ہی جاپ مکمل کر لیا تھا۔ جاپ مکمل کرتے ہی اس نے مندر کے احاطے میں بنے تالاب کے اندر اشنان کیا، جی بھر کر وہ نہایا۔ جاپ کے دوران اسے بھوک پیاس کی مطلق حاجت نہ ہوئی تھی، یہ کالے علم کا اثر تھا، لیکن عمل مکمل کرتے ہی شدید ترین بھوک و پیاس کا حملہ ہوا۔ اس وقت رات کا آخری پہر چل رہا تھا جب وہ اشنان سے فارغ ہوا۔ اس وقت کلکتہ شہر کے تمام خرد و نوش کی دکانیں وغیرہ بند تھیں، لیکن بھوک تو بھوک تھی، اور وہ بھی کئی ماہ کی۔ گرو نارائن سے برداشت نہ ہو سکا، وہ کھانے کی تلاش میں مندر سے باہر آ گیا۔